2018 में मरियम नवाज से डर रहे हैं, उसका जवाब मैं आपको देती हूँ। वो 2018 में नहीं, वो अभी से मरियम नवाज से डर रहे हैं, और यही उनकी पिटिशन इलेक्शन कमीशन में है, तरीन साहब की और इमरान खान साहब की, कि इलेक्शन लड़ने से पहले जो कुछ मैंने किया, मैं किसी को तस्लीम करूं ना करूं, जो कुछ मैंने किया उसका मुझसे जवाब नहीं मांगा जा सकता। हर जमहूरियत के अंदर एक प्राइम मिनिस्टर इखलाकी कुव्वत से हुकूमत करता है। अब प्राइम मिनिस्टर की इखलाकी कुव्वत किधर गई जब बीबीसी भी वो कह रही है? बात यह है कि इनकी मॉरल अथॉरिटी नवाज शरीफ की इखलाकी उनकी जो कुव्वत है वो खत्म हो गई। प्राइम मिनिस्टर टैक्स पेयर का रखवाली करता है, इसलिए अगर वो ईमानदार ना हो, लोग उसको टैक्स नहीं देते। जो पाकिस्तान में नहीं लोग टैक्स देते, वो करप्शन नहीं खत्म कर सकता, क्योंकि वो खुद जब उसके ऊपर करप्शन के एलिगेशन है। ये बीबीसी कहकर कौम के सामने फेस सेविंग करना चाहते हैं। जिन लोगों ने सबूतों की एबीसी भी जमा नहीं करवाई, वो बीबीसी कहकर अपने आप को सच्चा साबित करने की कोशिश कर रहे हैं। अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं मुनीज़े जहांगीर और आप देख रहे हैं प्रोग्राम स्पॉटलाइट। नाजरीन, आज वजीर आजम के वकील मखदूम अली खान साहब ने पुख्ता आर्ग्यूमेंट्स सुप्रीम कोर्ट के अंदर पैनामा केस के अंदर किए, जिसके तहत उन्होंने कहा कि किसी भी पार्लियामेंटेरियन को, मेंबर पार्लियामेंट को इस्तिस्ना हासिल है आर्टिकल 66 के जरिए। लिहाजा जो भी वजीर आजम ने तकरीर की फ्लोर ऑफ द हाउस के ऊपर, उसको इस्तिस्ना हासिल है और कोर्ट उसको किसी तरीके से भी उसके ऊपर कोई रूलिंग नहीं दे सकता, उसको चैलेंज नहीं कर सकता। अहम पेशरफ्त है। और आज हमारे साथ इस्लामाबाद स्टूडियो से हमें ज्वाइन किया है माहिर कानूनदान और सुप्रीम कोर्ट बार के साबिक सदर कामरान मुर्तजा ने। इनके साथ मौजूद हैं पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के रुकन कौमी असम्बली अमजद अली खान नियाजी साहब। लाहौर स्टूडियोज पे हमें ज्वाइन किया है कॉलम निगार राव मंजर हयात साहब ने, और जल्द हमें ज्वाइन करेंगे पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के सेनेटर निहाल हाशमी साहब। आप एक वकील भी हैं, मगर सबसे पहले जो हमारे सामने एक इंडिपेंडेंट वॉइस है, ऑब्जेक्टिव वकील है कामरान मुर्तजा साहब। कामरान साहब, आपकी जानिब आती हूँ। आज मखदूम अली खान जो यकीनन पाकिस्तान के सबसे मायानाज कानूनदान हैं, वकील हैं, उन्होंने कहा कि वजीर आजम को आर्टिकल 66 के जरिए इस्तिस्ना हासिल है, जिसका मतलब ये है कि अगर वजीर आजम कुछ भी कहते हैं फ्लोर ऑफ द हाउस के ऊपर, तो इसको कोर्ट ऑफ लॉ में चैलेंज नहीं किया जा सकता। मगर कामरान साहब, आर्टिकल 62-63 भी तो है जो कहता है कि वजीर आजम झूठ नहीं बोल सकते, सादिक और अमीन होना चाहिए। तो फिर विच आर्टिकल ट्रम्प्स विच आर्टिकल, आई मीन इधर हम किसके तहत जाएं, कौन से आर्टिकल के तहत सामने बढ़े? जो आर्गूमेंट्स आज आर्टिकल 66 के हवाले से थे मखदूम अली खान साहब के, उनसे अदब से एहतराम से, अब मामला सब जुडिस भी है मगर एटलीस्ट मैं जो है उससे इत्तेफाक नहीं करता। आर्टिकल 66 को अगर आप मुकम्मल तौर पे पढ़ें तो वो आज़ादी इजहार राय के बारे में है, और उस कॉन्टेक्स्ट में है। एग्जेम्पशन जो मिली हुई है वो एग्जेम्पशन या जो प्रिविलेज है वो प्रिविलेज इस हवाले से है कि जो कुछ आप कहेंगे मासवाए अपना अदलिया के और आर्म्ड फोर्सेस के, इसके अलावा जो है ना वो एग्जेम्पशन है, मगर उसको बुनियाद बना के उनके खिलाफ कार्रवाई नहीं हो सकती। ये नहीं है कि वो जो मर्जी कहें और उसको जो है ना वो कहीं पे जो है ना वो रेफर नहीं किया जा सकता। तो मेरा ख्याल है कि वो आर्गूमेंट शायद पता नहीं कोर्ट इत्तेफाक करे या न करे, मगर मैं खुद इत्तेफाक नहीं करता उससे। बाकी रह जाती है बात आर्टिकल 62-63 के हवाले से। तो 62-63 के हवाले से दो बातें जो है ना वो बहुत ख़ास हैं। एक तो ये कि अगर ये मिस डेक्लरेशन का केस बनाते हैं तो मिस डेक्लरेशन के लिए डेक्लरेशन ज़रूरी है, और इस केस में डेक्लरेशन नहीं है। जब डेक्लरेशन नहीं है तो मिस डेक्लरेशन का केस नहीं बनता, तो इसका बेनिफिट इनको नहीं मिलता। अब अगर इस स्टेटमेंट को अगर यूज़ करना चाहते हैं तो एक सूरत उसकी ये हो सकती है कि वो सेक्शन 145 थी इसकी ओल्ड एविडेंस एक्ट की, अब आर्टिकल उसका नए कानून शहादत आर्डर का मुझे याद नहीं है इस वक्त, तो उसमें प्रीवियस स्टेटमेंट जो है वो कन्फ्रंट कराने के लिए, कंट्राडिक्ट करने के लिए यूज़ हो सकती है, मगर वो उस वक्त यूज़ हो सकती है जब किसी की स्टेटमेंट कोई सेकंड स्टेटमेंट हो रही हो, और ड्यूरिंग द क्रॉस एग्जामिनेशन जो है ना वो 145 का आप यूज़ कर सकते हैं ओल्ड एविडेंस एक्ट का। तो ये सूरत भी नहीं है।
تو گو کہ ان کو وہ ایگزیمپشن یا وہ پریولیج جو ہے نا میرے خیال کے مطابق نہیں ہے، مگر یہ 62 اور 63 کا کیس بھی نہیں بنتا. پھر اس کے ساتھ ساتھ ایک بات اور بھی اس میں دیکھیے، اب تک جتنی بھی ڈسکوالیفیکیشن 62-63 کا کیس اس لیے نہیں بنتا تاکہ ہمارے ویورز کو سمجھ آ جائے، چونکہ ڈیکلریشن نہیں ہوئی، لہٰذا جب تک ڈیکلریشن نہیں ہوگا، کم از کم کورٹ کے اندر ایک ڈیکلریشن نہیں کی تو مس ڈیکلریشن کا تو سوال نہیں ہوتا، سوال نہیں بنتا. یہ آپ کہہ رہے ہیں. یہ اس میں میرا ہے. اور پھر جتنی ابھی تک ڈسکوالیفیکیشنز ہوئی ہیں نا، دو طرح کی پروسیڈنگز میں ہوئی ہیں. ایک پری الیکشن ڈسپیوٹ میں ہوئی ہیں اور ایک پوسٹ الیکشن ڈسپیوٹ میں. پری الیکشن ڈسپیوٹ میں بھی جو ہے نا وہ ڈیکلریشن جو ہے وہ بیفور دی آر او تھا، اور وہ جو ہے نا وہ اس ہرارکی میں آر او کے بعد ٹریبونل کے پاس آیا، ٹریبونل کے بعد ہائی کورٹ میں آیا اور دین سپریم کورٹ میں آیا. اس ہرارکی میں جو ہے نا وہ ڈسکوالیفیکیشنز ہیں. یا پھر پوسٹ الیکشن میں ٹریبونل کے پاس معاملہ آیا اور دین سپریم کورٹ کے پاس معاملہ آیا. اس ہرارکی میں جو ہے نا وہ ادھر تو سپریم کورٹ نے 183(4) کو انووک کر کے سیدھا ایک طریقے سے سو موٹو لے لیا. تو آج مخدوم علی خان صاحب نے یہ بھی سوال اٹھایا ہے کہ کیا سپریم کورٹ کے زمرے میں ہے کہ وہ ڈسکوالیفائی کر بھی سکتے ہیں وزیر اعظم کو کہ نہیں؟ تو آج تک میری نالج میں، میرے علم کے مطابق 184(3) میں کوئی ایسا کیس نہیں ہے جہاں پہ ڈسکوالیفیکیشن ہوئی ہو آرٹیکل 62 یا 63 کو انووک کر کے ڈائریکٹلی بائی دی سپریم کورٹ. ایسا میری نالج میں کوئی ایسا کیس نہیں ہے. اچھا، مگر ایک آخری بات بتا دیجئے گا کامران مرتضیٰ صاحب کہ آرٹیکل 66 اور 62-63 کیا انڈیپینڈنٹلی کھڑے ہوتے ہیں یا ایک دوسرے کے پر حاوی ہو جاتے ہیں؟ نہیں، یہ انڈیپینڈنٹلی ہے. یہاں پہ اگر ان کو ڈسکوالیفیکیشن ان کی کسی بھی ممبر اسمبلی کے لیے چاہیے تو وہ آرٹیکل 62-63 کو انووک کریں گے. 66 میں صرف یہ پریولیج کلیم کر رہے ہیں، وہ پریولیج نہیں بنتا. یہاں پہ اگر آپ اس کو پوری آرٹیکل کو پڑھیے تو وہ پریولیج میرا خیال ہے کہ نہیں بنتا. وہ پریولیج اس اسٹیٹمنٹ پہ کلیم نہیں کر سکتے. مگر اس کے ساتھ ساتھ دوسری بات جو آ جاتی ہے کہ وہ مس ڈیکلریشن کے لیے ڈیکلریشن لانا پڑے گا. تو یہ اس اسٹیٹمنٹ کو آپ ڈیکلریشن نہیں کہہ سکتے، تو اس لیے مس ڈیکلریشن کا سوال نہیں ہوگا. اور پھر وہ اگر پریویس سٹیٹمنٹ کے زمرے میں آپ لائیں گی کہ اس کو کنٹراڈکٹ کرنے کے حوالے سے اس کو کنفرنٹ کرانے کے لیے، تو پھر وہ ان کو وٹنس باکس میں ہونا ضروری ہے. جب وٹنس باکس میں ہوں گے تو دین کنفرنٹ کروا سکتے ہیں. جی امجد علی خان صاحب، آپ بھی قانون کو اچھی طریقے سے جانتے ہیں، واقف ہیں اسے. کامران صاحب کا یہ ایک آرگیومنٹ ہے، دیکھیے باہر آپ جتنی مرضی تقریریں کر لیں، اندر وٹنسز کے ذریعے یا ایویڈنس کے ذریعے ہی آپ نے وزیر اعظم کو نااہل قرار دینا ہے. تو آپ لوگوں کی جو ٹیم رہی ہے، لیگل ٹیم رہی ہے، اس کے بارے میں یہ کہا جاتا ہے کہ وہ ویک رہی ہے، انہوں نے وہ آرگیومنٹس پریزنٹ نہیں کیے. اس کی کیا وجہ ہے؟ کیا آپ لوگوں نے اپنا ہوم ورک نہیں کیا یا آپ کے پاس دلائل نہیں ہیں؟ کیا وجہ ہے سر اس کی؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. سب سے پہلے تو آپ نے جو 66 کا حوالہ دیا آرٹیکل کا، ایک چیز تو واضح ہو چکی ہے کہ جو حوالہ وہ 66 کا دے رہے ہیں وہ اس کے پیچھے وہ نہیں چھپ سکتے. یہ چیز واضح ہو گئی ہے ایک بات کی، کیونکہ 66 کی جو تعریف ہے بالکل مختلف ہے، اور جو مخدوم صاحب جو ان کے وکیل ہیں وہ بالکل مختلف کر رہے ہیں. تو ایک تو یہ ہے کہ 66 جو ہے اس کے پیچھے میاں نواز شریف نہیں چھپ سکتے. دوسرا آپ کا مگر سوال یہ ہے نیازی صاحب کہ کیا آپ 62-63 کے پیچھے چھپ سکتے ہیں؟ اور اس کے تحت ہو سکتا ہے، چونکہ ابھی کامران مرتضیٰ صاحب نے بڑی کلیئرلی کہہ دیا ہے کہ this is not the forum where you can disqualify the prime minister. دیکھیں، پرائم منسٹر آفس جو ہے وہ ایک ہائیسٹ آفس ہے، اور کسی بھی وزیر اعظم کے پیچھے اس کی ایک اخلاقی قوت ہوتی ہے. جمہوریت کا مطلب ہی یہی ہے. جب وہ اپنا قد جھوٹ کی بنیاد پہ کھڑا رکھے تو وہ کیسے کھڑا رہ سکتا ہے؟ یقیناً یہ قوم کے سامنے ایک سوال ہے کہ جب ہمارا پرائم منسٹر اخلاقی قدریں یا قدر کھو چکا ہے، وہ اخلاقی قوت کھو چکا ہے جس کی بنیاد پہ وہ آفس ہولڈ کر رہا تھا. اور دیکھیں، اگر پرائم منسٹر جھوٹ بول کے اپنے جو منی لانڈرنگ ہے یا جو کرپشن ہے اس کو چھپانا چاہتا ہے تو یقیناً یہ ایک بہت بڑا سوالیہ نشان ہے اس آفس کے اوپر. تو ہم کہتے ہیں کہ یہ 62 اور 63 جو ہے یہ لاگو ہوتا ہے. اس کے لیے ہمارے وکلاء جو ہیں وہ آلریڈی اس کے اوپر وضاحت کورٹ کے اندر بھی کر چکے ہیں. اور جیسا ابھی مرتضیٰ صاحب نے کہا کہ اس کی ٹیکنیکلٹیز پہ انہوں نے بات کی، دیکھیں جب سپریم کورٹ نے یہ سمو نوٹس لے کے یہ کیس اپنے
उस कोर्ट में ले आई और इसकी हेयरिंग शुरू कर दी। तो मैं समझता हूं कि कोर्ट ने बहुत सारी चीज़ों को अपने हाथ लीगैलिटी में अपने हाथ में लिया और उसकी प्रोसीडिंग्स शुरू कर दी। तो हम समझते हैं कि अब चूंकि इसके ऊपर बहुत सारी इससे पहले टॉक शोज में टेक्निकली कोर्ट के अंदर बहुत सारी बहस हो चुकी है। एक तो ये बात साबित हो चुकी है कि मियां नवाज शरीफ ने जो असेंबली के अंदर अपना बयान दिया था, फिर अब उन्होंने जो बयान यहाँ पे कोर्ट के अंदर दिए, वहाँ पे उन्होंने कहा जी कि मैं अपने तमाम एसेट्स, अपनी सारी चीज़ें दिखाने पे प्रॉपर फोरम पे तैयार हूँ। लेकिन जब कोर्ट के अंदर आए तो अब वो टेक्निकल चीजों का सहारा लेने की कोशिश कर रहे हैं। अच्छा, तो हम समझते हैं आपने ये एक भी इम्पोर्टेंट लीगल पॉइंट उठाया है। मेरे यहाँ पे भी मोअज़्ज़ज़ गेस्ट बैठे हुए, उनसे भी राय लेना चाहूंगी। निहाल हाशमी साहब हमारे साथ मौजूद है। राय साहब, अगर आपकी इजाजत हो तो तज्जिए में बिल्कुल आखिरी आपसे करवाना चाहूंगी ताकि आप गुफ्तगू को समेटें। मगर निहाल हाशमी साहब, जिस तरह नियाजी साहब ने कहा, आप टेक्निकलिटीज के पीछे छुप नहीं सकते। बात यह है कि जब आप अदालत की बात करते हैं तो सियासतदानों के लिए सबसे बड़ी अदालत अवाम की अदालत होती है। और ये जो BBC की रिपोर्ट आई है जहां पे उन्होंने वाज़े तौर पे कह दिया है, और कुछ पेपर्स, दस्तावेजात भी वो सामने लेके आए हैं, और पहले भी वो दस्तावेज सामने हमारे आए थे, ये कोई नई रिपोर्ट नहीं है। बहरहाल वो और हाईलाइट हुआ और उसके अंदर ये बताया गया है कि 1993 से शरीफ खानदान के पास थे और भी कंपनीज हैं, उन्होंने कभी भी कतर के साथ कोई उनका नहीं था, उनके ओनरशिप एक ही रही। तो आप नहीं समझते कि BBC की रिपोर्ट को आप कैसे देखते हैं? आर यू गोइंग टू चैलेंज इट? क्या आप उसके ऊपर आप जा सकते हैं ना, कोर्ट प्रोसीडिंग्स भी तो कर सकते हैं, अदालती कार्रवाई भी कर सकते हैं इसके ऊपर। जी, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सबसे पहले तो मैं आपको बताऊं, जो फाजिल दोस्त नियाजी साहब ने बात की टेक्निकलिटीज की, तो आपको सुन के ताज्जुब होगा कि आज की बात है, आज इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान में PTI का मुकदमा ज़ेर समात है, जिसमें उनके ऊपर ये इल्ज़ाम है कि उन्होंने फॉरेन फंडिंग की है PTI के लिए, और उस फॉरेन फंडिंग में खुद दो चीज़ है, एक तो उनकी फॉरेन फंडिंग है, दूसरी उसमें उन्होंने खुर्द बुर्द की है। और आज जब इनके वकील गए तो उन्होंने कहा कि आप जज साहब मुतासिब हैं, आपका रवैया मुतासिब है, जिस पे बड़ी उन्होंने झाड़ पिलाई इलेक्शन कमीशन, चीफ इलेक्शन कमीशन जनाब रजा मोहम्मद खान साहब ने। और उन्होंने कहा मुतासिब आप हैं और आप काफ़ी मुतासिब होने के लिए या पूरे सियासी निज़ाम को गंदा करने के लिए आप काफ़ी हैं। और उसके बाद उन्होंने यहाँ तक गए कि उनसे उन्होंने अंडरटेकिंग ली, उनसे माफ़ीनामा लिया और उन्होंने कहा कि जी आप टेक्निकलिटीज़ के पीछे गुज़श्ता 2.5 साल से छुप रहे हैं, आप 2.5 साल से केस को आगे नहीं बढ़ा रहे। तो ये बात मेरे ख्याल से PTI वालों को अच्छा नहीं लगेगा कहते हुए कि एक ऐसा मुकदमा जहां पे नामालूम से फंडिंग हुई है, मुसाद से हुई है, रॉ से हुई है, CIA से, गॉड नोज बेटर, मैं ये नहीं कह रहा हूँ, इल्जाम भी नहीं लगा रहा हूँ, ये तो अकबर अहमद साहब ने कहा है कि फॉरेन फंडेड है। नहीं, निहाल साहब देखें, ये बात आप सही कह रहे हैं कि वाकई में इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान के जस्टिस रजा साहब ने कहा कि मैं सियासत पे लानत भेजता हूँ। मगर मेरा सवाल आपसे कुछ और था। मेरा सवाल आपसे ये था कि आप BBC की रिपोर्ट को कैसे देखते हैं? क्या आप उसके खिलाफ कानूनी अदालत के अंदर जाएंगे? मोनिजा बीबी, BBC के रिपोर्ट में, BBC के रिपोर्ट में कहीं पे लिखा हुआ है कि, और उन्होंने कहा है कि मोहतरम नवाज शरीफ का नाम है। जनाब इनके तो सारे खेली झूठ पे और इल्जामात पे है। पैनामा पेपर्स में भी मोहम्मद नवाज शरीफ साहब का नाम नहीं है, BBC के रिपोर्ट में भी नवाज शरीफ का नाम नहीं है। पहले ये कहते रहे तमाम सबूत हमारे पास है, फिर नहीं मालूम कहां से पान वालों के हक मार के रड्डी का टोकरा लेके आगे पकौड़े बेचते उसके बाद कहने लगे हमारे पास बहुत है, हमने तो पकड़ लिया रंगे हाथों। अब ये रिलाई कर रहे BBC से, भाई आपके पल्ले भी कुछ है कि नहीं है? आप सारा दूसरों के पल्ले ही ढूंढ रहे होते। BBC ने कहां पे नवाज शरीफ साहब का नाम लिया या प्राइम मिनिस्टर का नाम लिया? कहीं पर भी नहीं लिया। तो दिस इज आउट ऑफ क्वेश्चन के व्हाई शुड वी गो अगेंस्ट द BBC ने अगर हमें इल्जाम लगाया होता, हमारा जिक्र किया होता। मैं एक वकील हूं, मैं मुर्तजा साहब की तरह एक छोटा सा वकील हूं, मुझे ये मालूम है अनलेस एंड अनटिल यू आर नॉट आइडेंटिफाइड और योर नेम इज नॉट टेकन ओवर देयर, तो फिर किस मैंने आप मार सिंह, हमें तो पता ही नहीं, हमारा नाम ही नहीं है। उन्होंने एक फ्लैट हाशमी साहब, मुझे यहाँ पे वक्फा लेने की इजाजत दीजिए, फिर मैं राव मंजर हयात साहब की जानिब भी आऊंगी। कॉलम निगार हैं और लिखते हैं और पूरे जो सियासी मंजरनामे हैं उसके ऊपर लिखते हैं, और उनसे हम जानने की कोशिश करेंगे कि कानूनी जंग तो एक तरफ,
جو عوام کی عدالت ہے اس کے اندر عوام کا ورڈکٹ کیا ہوگا؟ بی بی سی کی رپورٹ نون لیگ کے لیے کتنی ڈیمیجنگ ہے، اور کیا عوام جو ایک عدالت لگی ہوئی ہے باہر جس کے اندر پی ٹی آئی اور پاکستان مسلم لیگ نون ایک دوسرے کے اوپر تابڑ توڑ حملے دیکھتے ہیں، اس کو عوام کیسے دیکھتی ہے، اس کے اوپر ہم بات کریں گے ایک وقفے کے بعد۔ ویلکم بیک ناظرین، اس وقت ہمارے ساتھ ہیں راؤ منظر حیات صاحب۔ راؤ صاحب یہ بتائیے کہ آپ لکھتے ہیں، کالم لکھتے ہیں، روز لوگوں سے بات چیت کرتے ہیں، تو لوگ یہ جو پاناما کا تماشا ہے اس کو کیسے دیکھ رہے ہیں کہ ایک تو کورٹ کے اندر عدالت لگتی ہے، کورٹ کے باہر لگتی ہے، اسے آپ کیا سمجھتے ہیں کہ دونوں جماعتوں کے اوپر کریڈیبلٹی کا ایشو یا سوال یا نشان اٹھ گیا، جو کہ دونوں ایک دوسرے کے خلاف خوب بیان بازی کرتی ہیں؟ بہت شکریہ جی، میں بڑے غور سے یہ ساری باتیں سن رہا تھا، بڑی ڈسکشن ہے، انٹرسٹنگ ہے۔ مجھے ایسے لگ رہا ہے کہ پاناما جو ہے وہ پاکستان اسپیسیفک ایشو بنایا جا رہا ہے۔ پہلے آئی وانٹ ٹو کلیئر اٹ رائٹ آن دی آنسٹ کہ اس میں بے شمار گورنمنٹ ہیڈز جیسے چائنیز پریزیڈنٹ، چائنیز پالٹ بیورو کے ممبرز، پیوٹن، رائل فیملیز آف یورپ اینڈ افریقن کنٹریز، اور بہت سے لوگ انوالو ہیں۔ اب ہر ملک نے پاناما لیکس کو، جس کو پاناما نے ڈس اون کیا ہے، اس نے کہا کہ اٹ شوڈ ناٹ بی کالڈ ایز پاناما لیکس کیونکہ ملک کی بےزتی ہوتی ہے، انہوں نے اس کو مختلف طریقے سے ہینڈل کیا۔ نمبر ون، اتھارٹیٹو گورنمنٹس جو ہیں، اسٹرانگ، ویری اسٹرانگ گورنمنٹس لائک چائنیز، لائک رشنس، دے ہیو گیون نو امپورٹنس ٹو دس، کسی قسم کی اہمیت نہیں دی انہوں نے۔ چین ہمارے دوست نے، چائنیز آپ دیکھ لیں، چائنیز پریزیڈنٹ کا نام ہے، سر وہاں پہ تو جمہوریت ہی نہیں ہے نا۔ میں ابھی اس پہ نہیں آ رہا، میں دوسری کیٹیگری میں آؤں گا۔ اب آپ اتھارٹیٹو گورنمنٹ سے ٹریول کریں جس طرف آپ بات کر رہی ہیں، ویسٹ منسٹر ڈیموکریسیز اور ڈیموکریسیز وچ آر نیئر ٹو ویسٹ منسٹر، ویسٹ منسٹر ڈیموکریسیز اور اس کے نزدیک ڈیموکریسیز کی عمر 125 سال 200 سال ہے۔ ان کے ایٹیٹیوڈز جو ہیں وہ بڑے کلیئر ہیں اور وہ بتاتے ہیں کہ ڈیموکریسی کیا ہے، ہم پریزیوم کرتے ہیں کہ ڈیموکریسی کیا ہے۔ ڈیموکریسی کوئی ایسا بٹن نہیں ہے کہ آپ آن آف کر کے اسے اپنے ملک میں لے آئیں، یہ ٹریڈیشنل ایک سیٹ اپ ہے جو چلتا ہے اور یہ آپ کے مزاج میں آ جاتا ہے۔ یہ نہیں ہوتا کہ آپ کر کچھ اور رہے ہوں، آپ کا بالکل لیونگ سٹائل کوئی اور ہو اور آپ کہہ کچھ اور رہے ہوں۔ اچھا، اب ویسٹ منسٹر ڈیموکریسیز کے نزدیک ہیں، ہم کہاں فال کرتے ہیں؟ ہم فال کرتے ہیں سافٹ سٹیٹس میں۔ اچھا، یہ بھی انٹرسٹنگ بات ہے کہ جو ایک بہت بڑے رائٹر ہیں انہوں نے پاکستان کو فیلڈ اور فیلنگ سٹیٹ سے نکال کے سافٹ سٹیٹ میں ڈالا ہے۔ مگر سر اس ماجرے کو ہماری جو الیکٹریٹ ہے جس نے 2018 میں ووٹ ڈالنا ہے، ان دو بڑی جماعتوں کے لیے جو انہوں نے ایک دوسرے کو ٹھیک ٹھاک گندا کیا ہے کورٹ کے باہر، کیا اثر ہوگا ان کے اوپر؟ کیا وہ تو ایک پی ایم ایل این کی بات پی ایم ایل این والے مانیں گے، پی ٹی آئی کے ووٹر پی ٹی آئی کی بات مانیں گے، یا کچھ بدلے گا؟ میں یہ گزارش یہ کروں گا کہ میں سارا آپ سینیریو جو ہے اس کو انفولڈ کریں الیکشن سے پہلے، اس وقت کیا ہوگا، اٹ کین ناٹ بی سیڈ ایٹ دس ٹائم ود ایبسلیوٹ کریکشن کہ ابھی آپ نہیں پریزیوم کر سکتے۔ لیکن اب میں پرسوں ایک پروگرام میں تھا اور مجھے ایک بندے نے بہت خوبصورت بات کی، وہ کہتے ہیں کہ پورا پاکستان ایلیٹ کی لائف سٹائل اور ان کو ڈسکس کر رہا ہے، کس کی شادی کہاں ہو رہی ہے، کیوں ہو رہی ہے، میں آپ کو ایلیٹسٹ اس کی بات کر رہا ہوں۔ وی آر ڈسکسنگ دی ایٹیٹیوڈ آف ایلیٹ۔ لوگوں کے مسائل تو بالکل ڈفرینٹ ہیں، لوگوں کے مسائل ڈفرینٹ ہیں فرام دا پاناما کیس از واٹ یو آر سیئنگ۔ اچھا، ہم نے تھوڑا سا راؤ صاحب ہم نے سروے کیا ہے، اور نیازی صاحب، نہال ہاشمی صاحب، کامران صاحب، اگر آپ کی اجازت ہو تو ہم نے لاہور، پشاور، اسلام آباد سے لوگوں کی رائے لی ہے پاناما کیس کے حوالے سے اور جو بیان بازی کورٹ کے باہر ہوئی ہے اس کے حوالے سے، تو ذرا دیکھتے ہیں کہ وہ اس کے بارے میں کیا کہتے ہیں، وہ زیادہ انٹرسٹنگ ہوگا، آئیے دیکھتے ہیں۔ جو بندہ خود کہہ دے نا کہ بھائی ٹھیک ہے جی میں نہیں رہنا چاہیے، عوام مجھ سے بد دل ہے اور میں نہیں کر رہا، پاناما لیگ میرے لیے شہرت کا باعث بن گیا ہے، اس
को इस्तीफा नहीं देना चाहिए। उन्होंने मुल्क बचाया है, मुल्क को एक अच्छी राह पे चलाया है, कभी वो इस्तीफा नहीं दें, डट के रहें। ऐसे नहीं होता कभी भी, ये वैसे ही शोर है, पनामा में कुछ भी नहीं है। मॉरली तो बिल्कुल इस्तीफा दे देना चाहिए, इसमें कोई शक नहीं, लेकिन अभी मेरा ख्याल मॉरल वैल्यूज़ को डेवलप होने में पाकिस्तान में काफ़ी टाइम लगेगा। लीगली तो जाहिर बात है इस्तीफा वो तभी देगा जब सुप्रीम कोर्ट का डिसीजन आएगा। He should settle everything, like he should be answerable to his own conscience first of all, और उसके अकॉर्डिंग वो काम करे। मेरे यहाँ आपके कहने से ना उसने देना है ना कुछ करना है। तो अभी तो ये प्रोसेस में है, इमेच्योर है, तो ये किसी सूरत में भी इस्तीफा नहीं देना चाहिए। होती है नवाज शरीफ का जो नाम आए उनको इखलाकी तौर पे मुस्तफी हो जाना चाहिए था, ताकि इस मुल्क का वकार बने। बिल्कुल जी, जो इनकी जो इतनी करप्शन इनकी निकल आई है, अरबों की इनकी प्रॉपर्टीज निकल आई है, तो मेरे ख्याल से अखलाकी तौर पे इनको मुस्तफी होना चाहिए। उसको अवाम ने उनको वोट दिए, उनको हक पूरा अदा करना चाहिए। जितने साल उनके बनते हैं, 1 साल की बात है, इमरान खान साहब आएंगे दोबारा, इनको अंदर दे दें। अगर ये काम गलत किए हुए हैं इन्होंने, अवाम का फायदा है तो स्टेप डाउन करने में हर्ज नहीं है, ये एक रवायत बन। निहाल हाशमी साहब, आपके सामने आऊंगी, इसलिए चूंकि अवाम, काफी ज्यादा अवाम ने कहा है कि उनको स्टेप डाउन कर देना चाहिए, इखलाकी जवाज खो बैठे हैं। कोर्ट के अंदर आपका केस कुछ और चल रहा हो, मगर अगले इलेक्शन के अंदर करप्शन विल बी अ बिग इशू। आप अवाम की अदालत में इसको कैसे जस्टिफाई करेंगे? देखिए मुनीज़, अवाम की अदालत में तो मुसलसल अवाम ने हमारी हिमायत और तायीद की है। जितने भी लोकल बॉडी के इलेक्शन के बाद, बाई इलेक्शन में, लोकल बॉडीज के इलेक्शन में, तो जब गफीर, ये तो आपने 7 अवाम दिखाया ना, 70 हज़ार के अवाम जो है वो नवाज शरीफ की पॉलिसी की हिमायत और तायीद करते हैं। ये वही जुड़वा भाई है जो एक कनाडा से आता है और एक बरतानिया से लेके आ जाता है, रात को कंटेनर पे चढ़ करके गवर्नमेंट को गाली बकते हैं, सुबह आकर के सुप्रीम कोर्ट में नींद आराम फरमा रहे थे। इनका एजेंडा ये है कि इस मुल्क में सीपैक ना आए, इस मुल्क में गवर्नेंस बेहतर ना हो, या तो फिर अगर आए तो फिर हमारी शेरवानी हम पहन लें। देखिए इस मुल्क के साथ जो साजिश थी वो सबको पता है कि कौन लोग, ये जैसे अभी आपके अमजद साहब कह रहे थे और बड़े ठीक बात कर रहे थे कि हम एलीट को डिस्कस करें, एलीट सेक्शंस को डिस्कस करें, और दुनिया में कहाँ पैनामा के हवाले से क्या हुआ हमें नहीं मालूम। कि पाकिस्तान की जो अगर उठान हो रही है इकॉनमी, जो नवाज शरीफ ने पाकिस्तान में लॉ एंड ऑर्डर बेहतर किया, कराची में लॉ एंड ऑर्डर बेहतर किया, जो इदारे हैं उसको मजबूत किया, स्ट्रांग किया गया है, गवर्नेंस बेहतर हो गया, इनके दौर में कोई मेगा करप्शन नहीं है और हम अकाउंटेबल हैं अपने लोगों को, तो पाकिस्तान को डिट्रैक्ट करना चाहते हैं, इसके अलावा कुछ नहीं है। जो लोग कंटेनर पे खड़े होकर चाइनीज प्रेसिडेंट को ललकार रहे थे और फिर आज भी वो लोग कहते हैं कि सीपैक नहीं होना चाहिए। निहाल साहब, मेरी अर्ज सुने। पहले तो जो आपसे पहले बात कर रहे थे उनका नाम है राव मंजर हयात साहब, मैं आपको थोड़ा सा करेक्ट कर दूं माजरत के साथ। मगर दूसरी बात मैं आपसे जानने की कोशिश कर रही हूँ, आर्टिकल 62 और 63, चूंकि आप वकील हैं, कुछ ऐसी भी अफवाहें हैं कि आप लोग इसके अंदर कुछ तरमीम करने जा रहे हैं, पाकिस्तान और पीपल्स पार्टी और आपके दरमियान इत्तेहाद हो गया है कि आप आर्टिकल 62-63 के अंदर तरमीम कर रहे हैं। क्या इसमें कुछ सच्चाई है? आप इसके बारे में कुछ सोच रहे हैं? नहीं, बिल्कुल सच्चाई नहीं है। देखिए एक तो जो जजमेंट है खुद आसिफ सईद खोसा साहब का, उनमें उन्होंने कई बार कहा है कि ये अभाम का पकवान है, और एक और जजमेंट में है कि इस मुल्क में जो लोग हैं वो फरिश्ते नहीं है, और अगर आप आर्टिकल 62-63 को आप इन्फोर्स करना चाहते हैं तो फिर तो ये पैगंबरों के ऊपर हो सकता है। और फिर आगे चल के आप देखें कि इस मुल्क में सिर्फ आर्टिकल 62-63 इस पे नहीं होता है कि आपने कहाँ पे क्या बात की, कहाँ पे क्या नहीं की, आपकी जातियात पे फिर वो आता है, जाती जिंदगी में शामिल हो जाता है, आपके पास्ट और प्रेजेंट पे डिस्कशन होता है। तो मैं ये समझता हूँ कि आर्टिकल 62 और 63 ना हम उसको चेंज करने जा रहे हैं, हम उसको रखेंगे, ये एक डिटरेंट है। और ये बात ठीक है कि पाकिस्तान के जो अवामी नुमाइंदे हैं उनको कैरेक्टरफुल होना चाहिए, उनकी मोरल ऑथोरिटी बहुत स्ट्रांग होना चाहिए। अल्हम्दुलिल्लाह नवाज शरीफ साहब का मोरल ऑथोरिटी बहुत स्ट्रांग है। मैं तो कहता हूँ नवाज शरीफ साहब का डोप टेस्ट करा, इजाजत दीजिए सेनेटर हाशमी साहब,
اجازت دیجیے نیازی صاحب سے بھی میں پوچھنا چاہوں گی. آپ نے ایک اہم موضوع پہ بات کی ہے کہ آپ نے کہا ہے کہ 62-63 کو اگر آپ انووک کرنا شروع کر دیں گے تو پھر سیاستدانوں کی ذاتی زندگی کی بھی بات ہو سکتی ہے. تو نیازی صاحب جب آپ یہ کریں گے تو ایک پنڈوراز باکس کھلے گا. کیا آپ چاہتے ہیں, آپ تو قانون کو اچھی طرح جانتے ہیں, کہ ایک پریسیڈنٹ سیٹ ہو جائے جہاں پہ 62 اور 63 کی طرح کے تحت آپ پارلیمنٹیرینز کو آپ فارغ کر رہے ہوں, جس طرح کہ کھوسا صاحب کی منہ سے ایک آبزرویشن نکل گئی کہ پورا پارلیمنٹ خالی ہو جائے گا, صرف رہ جائیں گے سراج الحق صاحب؟ دیکھیں جی, سب سے پہلے میں نیال ہاشمی کی ایک بات کو واضح کر دوں. جو الیکشن کمیشن کے حوالے سے انہوں نے بات کی ہے کہ جو تاثر دیا گیا میڈیا کے اوپر کہ خان صاحب نے کوئی معافی نامہ جمع کرایا, ایسا بالکل نہیں ہے. وکیل نے اپنی ذاتی حیثیت سے کوئی بیان دیا ہے تو اس کا پاکستان تحریک چیئرمین پاکستان تحریک انصاف سے کوئی واسطہ نہیں ہے. دوسرا, ان کا کہنا تھا کہ جی پاکستان تحریک انصاف جو ہے وہ ترقی کا راستہ روکنا چاہتی ہے. یہ بڑی عجیب سی بات کرنا چاہتے ہیں. ہم سمجھتے ہیں کہ اگر جمہوریت مضبوط ہوگی, کیسے کہ رول آف لا آئے گا, اکاؤنٹیبلٹی ہوگی, اور کرپشن کا جب راستہ روکا جائے گا, کرپشن کا خاتمہ کیا جائے گا, یقیناً پھر ادارے مضبوط ہوں گے, اور جب مضبوط ہوں گے تو یقیناً آپ کی جو اکانومی ہے اور لوگوں کا جو ہے وہ آپ پہ اعتماد بڑھے گا, سرمایہ کاری بڑھے گی. اور ان کی جو دوسرا آپ کا جو میں پھر آپ کے سوال ہے, مگر جمہوریت کی جب بات ہوتی ہے تو یہ سوال اٹھایا جاتا ہے, جس طرح کہ راؤ منظر حیات صاحب نے ایک سوال اٹھایا جو انہوں نے کہا کہ جمہوریت اور جو عوام ہے اس کا کتنا لینا دینا ہے پیناما کیس کے حوالے سے. ان کا کہ بہت کم ہے, ان کے مسائل کچھ اور ہیں, ایلیٹ کے مسائل کچھ اور ہیں. وقفہ لینا ہے, وقفے کے بعد میں آپ کے پاس آپ کی جانب پھر سے آؤں گی. وقفہ لیتے ہیں. ویلکم بیک ناظرین. امجد علی خان نیازی صاحب آپ اپنی بات مکمل کر رہے تھے اور 62-63 کے حوالے سے آپ کچھ کہنا چاہ رہے تھے. جی دیکھیں, میں یہ بات کہنا چاہ رہا تھا کہ جو مولوی تمیز الدین کیس کو آپ اٹھا کے دیکھیں کہ جب اس میں نظریہ ضرورت کو اپنایا گیا اور اس کے بعد جو ہے پھر ایک ٹریک پہ نہیں آ سکی ہے عدلیہ. اگر 62-63 کے حوالے سے دیکھیں, ہم چاہ رہے ہیں کوئی بھی ہو, رول آف لا کا مطلب یہی ہے کہ آپ ملک کے اندر کوئی بھی ہے, چاہے بڑا ہے چھوٹا ہے, کوئی بھی اس کے اندر آتا ہے تو اسے سزا ہونی چاہیے, چاہے وہ کسی بھی منصب پہ فائز ہو. اگر ہم نے نظریہ ضرورت کو اپنانا ہے یا پاکستان کے اندر جو جمہوریت ہے اسے اپنے اصل ٹریک پہ لے کے آنا ہے, جب تک اصل ٹریک پہ نہیں لے کے آئیں گے اس وقت تک پاکستان جو ہے وہ اسے ایک بہترین جمہوریت نہیں کہہ سکتے. اور تبھی اگر اس کو ہم آج کہیں کہ ہم نظریہ ضرورت کے تحت 62-63 کو چھوڑ دیں, چونکہ میاں صاحب جو ہے وہ امیر المومنین ہیں اور ان کو جو ہے وہ جیسے کہ بہت سارے ٹاک شوز میں آ رہا ہے کہ جی اگر یہ پرائم منسٹر بلوچستان سے ہوتا, کے پی کے سے ہوتا اور سندھ سے ہوتا تو اجازت دیجئے, یہاں پہ صرف وزیر اعظم میاں نواز شریف صاحب کا سوال نہیں ہے, اس کے اندر تو سارے اگر 62-63 کے حوالے سے میم بات ہو رہی ہے 62-63 اگر علاومی یہاں پہ راؤ منظر حیات صاحب کی جانب آتے ہیں. جی دیکھیں, ان کی ایک طریقے سے بات ٹھیک ہے, ایک قانون تو ہے تو پھر استعمال تو کرنا ہے, پھر کیا کریں؟ میں دو چیزیں عرض کروں گا کیونکہ ٹائم بہت کم ہے. پہلی بات تو یہ ہے وی آر اے ٹرانزیشنل ڈیموکریسی. ابھی 8 سال ہماری عمر ہے ڈیموکریسی کی, آپ کو پتہ ہے اس سے پہلے کون تھا. اٹس اے ویسٹیج کہ ہم پوری اس پچھلے پورے دور کو ڈسکس کریں. ٹرانزیشنل ڈیموکریسی میں انسٹیٹیوشنل سٹرینتھس اتنی نہیں ہوتی کہ وہ اتنے سٹرینز لے سکیں. وی ہیو ٹو انڈرسٹینڈ دس پوائنٹ ایز پولیٹیکل اینالسٹس اور ایز رائٹرز کہ پورا سسٹم جو ہے وہ سٹریس میں آ گیا ہے. اچھا, اس کے ساتھ ساتھ پورا سسٹم ایکسپوز بھی ہو گیا ہے, اینڈ سائملٹینیسلی پوری دنیا میں کہیں اس ایشو کو لیگل ایشو نہیں لیا گیا. میں انتہائی معذرت سے عرض کروں گا کہ بہت سنجیدگی سے یہاں جو لیگل ایشوز ڈسکس ہو رہے ہیں اس طرح نہیں لیا گیا. اور سیکنڈلی آئی ول کنٹیسٹ ون پوائنٹ جی اینڈ آئی ول میک اٹ دوبارہ بات. بالکل کریے. ہمیں کورٹس آف لا کی ضرورت نہیں ہے, ہمیں کورٹس آف جسٹسز کی ضرورت ہے. اس میں بہت فرق ہے. کورٹس آف لا کا مطلب ہوتا ہے قانون کی حکمرانی, اور کورٹس آف جسٹس کا مطلب ہے انصاف کی حکمرانی. جو ہمارا اسلامک سسٹم ہے اور جہاں بھی پورا ہماری ایک لیجسی ہے, اس کے اندر کسی بھی جگہ یہ نہیں کہا گیا کہ ہم رولز کو فالو کریں گے. اس میں یہ کہا گیا کہ حضرت عمر فاروق نے یہ کہا کہ مجھے دیکھ کے قاضی مؤدب کیوں ہوا ہے. ٹھیک,
rule of justice is the answer. راؤ صاحب ادھر میں رول آف جسٹس از دی آنسر. راؤ صاحب یہ کہہ رہے ہیں اور نہال ہاشمی صاحب بہت سارے ایڈیٹوریل تجزیہ نگار یہ کہہ رہے ہیں کہ پرائم منسٹر ہیں, پرائم منسٹر کا جو ایک عہدہ ہوتا ہے وہ باقی عام شہری سے اوپر ہوتا ہے. انصاف جو ہے, انصاف کی حکمرانی ضروری ہے اینڈ جسٹس شوڈ بی سین ٹو بی ڈن. تو پھر آپ کو کہیں نہ کہیں آپ کو کھل کے اپنے آپ کو پیش کرنا چاہیے تھا نا احتساب کے لیے. اس طرح قانونی پیچیدگیوں میں کیوں چھپ رہے ہیں؟